रिटायरिंग अफसर ने सही तौर पे तहकीक नहीं की। तरफ तो अहम केसों की समाअत चल रही है, हर तरफ बहुत बड़ी हलचल है, शायद कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। तजवीज कुंदगान को भी लापता कर दिया गया, यहाँ तक के वकला को भी गिरफ्तार कर लिया गया। बीच में लतीफ खोसर साहब के नाम के साथ सरदार का लफ्ज क्यों लगाया गया है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ऑस्ट्रेलिया से मैं हूँ आपकी होस्ट अमरीन शाहिद। पेशावर हाई कोर्ट से तो पहले भी अच्छी खबरें आ रही थी, लेकिन अब लाहौर हाई कोर्ट ने भी इसमें शमूलियत इख्तियार कर ली है। आज बैरिस्टर उमैर नियाजी के जो कागजात नामजदगी हल्का N189 और 190 से मंजूर कर लिए गए हैं। इमरान खान अपने आबाई हल्के जहां पर जो कवरिंग उम्मीदवार थे वो उमैर नियाजी थे, इन दोनों के जो कागजात नामजदगी थे वो मुस्तरद कर दिए गए थे, लेकिन आज उमैर नियाजी खान साहब के जो कागजात हैं उनको मंजूर कर लिया गया और इन्हें इलेक्शन लड़ने का भी हुक्म दे दिया गया है। इस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों की जो वापसी है वो शुरू हो गई है। अगर इलेक्शन के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बल्ला वापस आ गया तो फिर दूसरी जमातों के लिए और नून लीग के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी। इमरान खान के कागजात हल्का नंबर जो है वो 122 जो ख्वाजा साद रफीक वाला हल्का है, इससे भी मुस्तरद कर दिए गए थे। इसके खिलाफ जो अपील है वो इमरान खान ने अपनी दायर कर दी गई है कि रिटायरिंग अफसर ने सही तौर पे तहकीक नहीं की। एक अफसर ये कैसे कर सकता है कि नवाज शरीफ के जो नाअहली के बावजूद भी जो इनके कागजात नामजदगी है उसको कबूल कर लिया जाए, लेकिन इमरान खान के कागजात नामजदगी को मुस्तरद किया जाए। बल्ले के निशानदार मामले पर भी आज समाअत अभी हो रही है और इसी तरह की एक और दरख्वास्त लाहौर हाई कोर्ट में भी पेंडिंग है और आज जज साहब ने ये कहा है कि आज हम इस पर अपना फैसला सुना देंगे। एक तरफ तो अहम केसों की समाअत चल रही है, हर तरफ बहुत बड़ी हलचल है, शायद कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। कल इलेक्शन कमीशन से पहले DGI की मुलाकात हुई, सेक्रेटरी दाखिला 2 बार आए और फिर इलेक्शन कमीशन के सीनियर हुक्काम वज़ारत दफा पहुंच गए। क्या ये सब मौलाना फजल रहमान के मुतालबे के पे इलेक्शन को के डिले किया जाए, इस पर गौर करने के लिए इकट्ठे हो रहे हैं। अब साबित हो रहा है कि तहरीक इंसाफ के जो खदशात थे वो दुरुस्त थे। पाकिस्तान में पहली मर्तबा कागजात छीने गए हैं। मसलन पहली दफा कागजात नामजदगी हासिल करने के लिए जो लोग आए इनको गिरफ्तार कर लिया गया। हत्ता कि यहाँ पे पहली दफा जो लोग कागजात नामजदगी जमा करवाने आए उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया या उनके कागजात छीन लिए गए या फाड़ दिए गए। तजवीज कुंदगान को भी लापता कर दिया गया, यहाँ तक के वकला को भी गिरफ्तार कर लिया गया। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा हुआ है कि किसी जमात के 90% से ज्यादा जो कागजात है उसको मुस्तरद कर दिया गया। आज भी बहुत अहम केसेस की समाअत जारी है। मिसिंग पर्सन और ताहियात नाअहली वाले केस है, इसमें लेवल प्लेइंग फील्ड है और इस पर आज समाअत जारी है। तहरीक इंसाफ की तरफ से भी दरख्वास्त गिरफ्तारी कागजात मुस्तरद ना होने या इस पर लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने पर भी आज समाअत जो है वो अदालत में जारी है। काजी साहब ने केस तो आम इंतखाबात में लेवल प्लेइंग फील्ड का सुन रहे थे, लेकिन उन्होंने बीच में लतीफ खोसर साहब के नाम के साथ सरदार का लफ्ज क्यों लगाया गया है, इस मामले को उन्होंने उठा दिया। यानी नाम के साथ सरदार लिखने को पर वो बरहम हो गए और कहा कि अब आप लोग सरदारों और नवाबों को छोड़ दें, अब गुलामी से निकल आए। सरदार लिख के आप क्या अपना रुतबा बड़ा करना चाह रहे हैं? चीफ जस्टिस का लतीफ खोसर से इस मुकालमा जिसके कागजात मुस्तरद होते हैं वो खुद आके अपील करे। बात खत्म, हम यहाँ पर आपकी इतनी तकरीरें नहीं सुन सकते, कानूनी बात करें। आईन पाकिस्तान के साथ मजाक बंद हो जाना चाहिए। हमें समझ नहीं आ रही कि आप लोग हमसे क्या चाहते हैं। तो जी जनाब, सारे पाकिस्तान को पता है कि आपसे अवाम क्या चाहती है, वकला क्या चाहते हैं, बस पता नहीं है तो आपको पता नहीं है। चीफ जस्टिस के इस बयान के साथ ही सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा मीम्स की भरमार हो गई और लोगों ने जो ट्वीट करना शुरू कर दिया। बहुत से लोगों ने इस बारे में कहा और जवाब दिया कि किसी ने ये लिखा हुआ था कि मेरे ख्याल में फिर खोसा साहब को, लतीफ खोसा साहब को भी चाहिए था कि वो चीफ जस्टिस साहब के नाम के साथ कहें काजी का लफ्ज वाला मामला उठा लेते। एक और जगह पे ट्वीट किया हुआ था कि एक काजी साहब जो हैं वो फिर जस्टिस सरदार तारिक मसूद को भी कहें कि वो अपने नाम के साथ सरदार ना लिखें, उनको भी उससे रोका जाए। जिस तरह उन्होंने कल इमरान रियाज खान के बारे में कहा था कि मुझे नहीं मालूम कि वो कौन है, इस पर भी लोगों में बहुत ज्यादा जो है वो गमो गुस्सा फैला हुआ है।
چیف جسٹس صاحب پوچھ رہے تھے کہ اغوا کاروں کا آپ نام بتائیں، جس پر عثمان ڈار کی جو والدہ ہے انہوں نے آج کہا ہے کہ چیف جسٹس صاحب آپ مجھے عدالت میں بلائیں، آپ کو میں بتاؤں گی کہ میں اپنے میرے بیٹوں کو اغوا کاروں کا نام میں بتاؤں گی کہ انہیں کن لوگوں نے گرفتار کیا ہے۔ سپریم کورٹ میں ابھی بھی کہا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن نے جو توہین عدالت کی ہے، کیونکہ ان کو سپریم کورٹ کی طرف سے حکم ملا تھا کہ تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ ملنا چاہیے، لیکن بنیادی طور پہ جو پنجاب میں ہوا وہ کہیں سے بھی لیول پلینگ فیلڈ نظر نہیں آ رہا۔ صرف 66 نیوز جو ہے وہ سپریم کورٹ کی پوری کارروائی دکھا رہا ہے، باقی تمام جو دوسرے میڈیا چینلز ہیں وہ اس کو پوری کارروائی نہیں دکھا رہے، بلکہ وہ کاٹ کے ان کو دکھا رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے عدالت کو گمراہ کرنے کی کوشش کی، اور جب چیف جسٹس صاحب نے ان سے پوچھا کہ آپ نے 22 دسمبر کے آرڈر پر عمل درآمد کیا، تو الیکشن کمیشن نے جواب دیا جی ہاں ہم نے کیا، ہم نے تو پاکستان تحریک انصاف سے میٹنگ بھی طے کر لی تھی، اور اس کے بعد ہم نے جو تھا وہ آئی جی کو خط لکھ دیا تھا کہ وہ اپنی ذمہ داریاں اچھی طرح نبھائیں۔ اگر کسی ملک میں الیکشن ہوتے ہیں تو میں آپ کو بتا دوں تمام ادارے جو ہوتے ہیں وہ الیکشن کمیشن کے انڈر ہوتے ہیں، کہ جب انہوں نے خط کا حوالہ دیا تو انہوں نے جو قاضی صاحب انہوں نے ٹیکنیکلی بنیادوں پر اس کو صحیح طرح سے سنا ہی نہیں۔ چیف جسٹس نے اس پر لطیف کھوسا سے سوال کیا کہ آپ نے کوئی خط یا درخواست دی تھی ان سب کے خلاف جو رجحان میں اور دوسرے دور دراز علاقوں میں جو بھی کیسز ہوئے تھے، تو وہاں پر جو جس طرح کی بے ضابطیاں ہوئی تھی، تو کھوسا صاحب نے کہا کہ جب صوبائی الیکشن کمیشنز نے ہی الیکشن کمیشن کو درخواست یا خط لکھ دیے تھے تو پھر ہم نے نہیں دیے۔ الیکشن کمیشن کے پاس جو یہ ساری درخواستیں تھیں، یہ صوبائی الیکشن کمیشن کی طرف سے ان کو خط اس پر لکھ دیے گئے تھے، جس پر جو جسٹس محمد علی مظہر تھے انہوں نے الیکشن کمیشن سے سوال کیا کہ آپ کے پاس خط آیا تھا تو آپ بتائیں کہ چیف الیکشن نے کیا کیا ہے۔ عدالت نے اب نوٹس جاری کر دی ہیں آئی جی پنجاب کو اور چیف سیکرٹری کو کہ پنجاب میں وہ اپنا جو جواب ہے وہ اب جمع کروائیں، جہاں پر انہوں نے بے ضابطیاں ہو رہی تھیں اس کے اوپر ان کے پاس اگر کوئی خط آئے تھے یا ان کے پاس اس قسم کی درخواستیں آ رہی تھیں تو اس پر انہوں نے عمل درآمد کیوں نہیں کیا۔ صاف اور شفاف انتخابات کے لیے بہت ضروری تھا۔ چیف جسٹس صاحب نے اب 8 جنوری تک اس سماعت کو ملتوی کر دیا ہے، کیونکہ کل ان کے خیال میں بہت زیادہ اس سے بھی زیادہ اہم کیس ہے جو ہے نواز شریف کی نااہلی والا کیس، اس کی سماعت وہ کل کریں گے۔ چیف جسٹس صاحب نے تو یہ بھی کہا ہے کہ میں میڈیا دیکھتا ہی نہیں ہوں، آج جو بھی رویہ تھا وہ دل دکھانے والا رویہ تھا۔ عدالت کے اندر لطیف کھوسا نے شعیب شاہین کے ساتھ بڑی مشکل سے اپنے آرگومنٹ دیے اور ان کو کوشش کی کہ وہ ان دلائل کو سنے، اور سپریم کورٹ کی طرف سے جو انصاف کا پیمانہ تھا وہ سب کو نظر آ رہا تھا۔ خدشات میں الجھے ہوئے یہ سوالات تمام ذہنوں میں ہیں یا نہیں، مگر فیصلہ سازوں کے ذہنوں میں ضرور گونج رہے ہیں۔ اب انہیں کون بتائے کہ اختیار اور اقتدار کے غلام گردشوں میں پلٹنے والے سنگین خطرات جسے مخصوص اینک سے دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کا جو اب نمبر ہے وہ بدل چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کے حق میں جو بھی فیصلہ ہو وہ بہتر سے بہترین ہو اور ہمارے حکمرانوں کو انصاف کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔